शान व शौकत चाहिए, अजमत चाहिए, बुलंदी चाहिए, तो फिर अपने अंदर मजबूती पैदा करो, अपने अंदर ईमान का जोश पैदा करो, ईमान की पुख्तगी पैदा करो, अपने अंदर इल्म हुनर पैदा करो, अपने अंदर खूबी पैदा करो, अपने अंदर जौहर पैदा करो। अगर अपने अंदर खूबियां नहीं पैदा करोगे, डॉक्टर नहीं बनोगे, इंजीनियर नहीं बनोगे, वकील नहीं बनोगे, जज नहीं बनोगे, आलिम नहीं बनोगे, काजी नहीं बनोगे, मुफ्ती नहीं बनोगे, ये दुनिया तुम्हें सफ़े हस्ती से मिटा देगी। इसकी मिसाल मैं बता रहा हूँ, जापान जैसा शहर जिसको अमेरिका ने बिल्कुल तहबाला कर दिया, निस्तनाबूद कर दिया। आप जानते हैं जापान के उसके हिरोशिमा और नागासाकी 2 शहरों पर आइटम बम गिराए गए, यही लोग जानते हैं ना? नहीं, बल्कि पूरे शहरों को, पूरे मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया गया। लोगों की निगाहें थी कि अब जापान क्या करेगा। मैं जो इस बात को पैगाम देना चाहता हूँ, हम मजलूम हैं, मजबूर हैं, अपनी आवाज़ को बुलंद नहीं कर सकते हैं, कहते हैं हम क्या कर सकते हैं, क्या कर लेंगे हम। मैं कहना चाहता हूँ, जापान के उस तबाही को सामने आप रखिए। पूरी दुनिया जापान के ऊपर, सारी दुनिया की निगाहें टिकी थी कि अब ये जापान क्या करेगा। लेकिन मिटने के बाद, बर्बाद होने के बाद, चंद घंटों के अंदर 2-2.5 लाख लोगों का कत्ल हुआ था, 2-2.5 लाख लोगों की जाने गई थी। जापान कि बाशिंदों की चंद घंटों के अंदर 2-2.5 लाख लोगों का खात्मा हो गया था इस दुनिया से। पूरी सड़कें तबाह हो गई थी, आने वाली नस्लें महफूज हो रही थी। लेकिन जापान ने मातम नहीं किया, हौसला और हिम्मत नहीं किया, बिलबिलाया नहीं, रोया नहीं, बल्कि अपने हौसले को बुलंद करके आगे बढ़ता है और अपनी एनर्जी को, ताकत को, पावर को मजबूत करता है। और उस वक्त सबसे पहली चीज़, कोयला जो ईंधन का, एनर्जी का जो सबसे बड़ा जरिया होता था, जापान ने उस पर सारे अपने बाशिंदों को, सारे अफसरों को, सारे जितने इल्म वाले थे, सारे लोगों को लगा दिया कि जैसे भी मुमकिन हो अपने मुल्क की एनर्जी को कायम करने के लिए सब लोग दिन रात एक कर लो। 2 साल के अंदर जापान की तारीख आप पढ़िए, 2 साल के बाद जापान फिर तरक्की के रास्ते पर दौड़ने लगता है। और आज वही जापान है, मुख्तसर तौर पर वही जापान है कि टोक्यो में आज जो अस्पताल है, दुनिया की एशिया का सबसे टॉप क्लास का अस्पताल है, यूनिवर्सिटी है। टोक्यो में जो यूनिवर्सिटी है दुनिया की टॉप ग्रेड की यूनिवर्सिटी है। और जापानीज का कोई सामान मेड इन जापान अगर लिखा होता है तो उसके बारे में सोचने की ज़रा बराबर ज़रूरत नहीं। मेड इन जापान लिखा है तो फिर ये बहुत ही उम्दा है, बहुत ही नफीस है, बहुत ही लाजवाब है, बहुत ही कीमती है। मेरे भाइयों, आखिर फिर जापान ने अपने आप को क्यों, कैसे मजबूत किया? उसने इल्म की बुनियाद को, इल्म के सिस्टम को, तालीम के निज़ाम को, अपने मदरसों के निज़ाम को उसने बहुत ही बेहतर बनाया, इतना मेयार बुलंद किया, असातिज़ा की उसने इज्जत की। और फिर आज वजह क्या हुआ कि आज जापान का पूरे दुनिया के अंदर शोहरा है। ये नहीं पता चलता है कि जापान कभी सफ़ेद हस्ती से मिटने वाला था। मैं मिसाल देना चाहता हूँ, ये तारीखी बात है, लेकिन मैं जिस बात का पैगाम देना चाहता हूँ, मैं कहना चाहता हूँ कि ऐ मुसलमानों, रोने से, मातम करने से, अफसोस करने से, बातें करने से कुछ होने वाला नहीं है। इसलिए अगर चाहते हो कि हमारी शान बाकी रहे, हमारा इस्लाम बाकी रहे, हमारा दीन धर्म बाकी रहे, उसके लिए अपने अंदर ताकत पैदा करनी होगी। सबसे पहले इल्म की ताकत, जो कि वही की पहली आयत जो नाजिल हुए, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, सबसे पहले वही। बताइए, जिस कौम के लिए सबसे पहले वही, जिस उम्मत के लिए सबसे पहले वही नाजिल हुई, इक़रा बिस्मि, पढ़ो अपने रब के नाम से। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही का नुज़ूल होता है, पढ़ो पढ़ो। लेकिन आज हमें पढ़ने से दिलचस्पी नहीं। हमारे बच्चे 10,000, 12,000, 20,000 के मोबाइल लेकर के मस्त रहेंगे, लेकिन अगर मदरसे को, अगर उसके मेयार को मिसाली बनाने के लिए, अगर मदरसे को तरक्की देने के लिए, अगर हमें बच्चों के पीछे सालाना अगर 10,000 रुपये खर्च करता है तो नानी याद आने लगती है। मौलवी साहब जुल्म करते हैं और वहाँ के ये गार्जियन तो जुल्म करते हैं, ये पैसे कहाँ से आएंगे? आपका बच्चा साल में न जाने कितने मोबाइल बर्बाद करता है, लाहौर लाइव में, उसके अंदर न जाने गेम में, खुराफात में, और अपने दीन को मिटाने में, सब बेहयाई में और फहाशी में के देखने में। आपका बेटा साल के अंदर 20,000 रुपये मोबाइल में खर्च करता है, आप उसको शौक से देते हैं, खर्च करते हैं। लेकिन अगर तालीम के लिए, अगर तालीम की मिसाल मेयार को बुलंद करने के लिए अगर बच्चों पर आपके फीस लगाया जाए तो फिर सारे लोग बिलबिला उठते हैं, भला इस कौम का क्या हाल होगा। इसलिए मेरे भाइयों, वक्त इजाज़त नहीं देता। मैं ये कह रहा हूँ
کہ جو وحی پہلی نازل ہوئی ہے، تعلیم کی طاقت کو، اہمیت کو سمجھو، علم حاصل کرو، علم کے اندر کمال حاصل کرو، ہنر والے بنو، جوہر والے بنو۔ جب آپ دوسرے کے مجبور ہوں گے، دوسرے کے محتاج ہوں گے، آپ کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی۔ آپ مانیے مثال کے طور پر آپ نے کسی غلام کو آپ نے یہاں رکھا ہے، آپ اس کی کیا عزت کریں گے؟ کیونکہ اس کو ضرورت ہے آپ کے یہاں۔ آپ بنو، آپ غلام نہیں بنو، مالک بنو۔ جب یہ غلامی کی زندگی کو چھوڑو، غلامی میں نہ کام آتی ہے شمشیریں نہ تدبیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی زنجیریں۔ اس کے لیے علم کی ضرورت پڑے گی۔ اس لیے میں کہتا ہوں اپنے علم و ہنر کے جو مدرسے ہیں، جو مدارس ہیں، جو اسکول ہیں، جو مکاتب ہیں، ان پر توجہ کریں۔ اور جس طریقے سے جاپان نے اپنے تعلیمی نظام، اس کے ڈھانچے کو، اسٹرکچر کو اس نے مضبوط کیا، آج دنیا کے اندر جاپان کا نام ہے، شہرہ ہے۔ جب تک اپنے مدارس کو، مکاتب کو، اپنے اساتذہ کو ہم قدر کی نگاہ سے نہیں دیکھیں گے، اپنے بچوں کو ہم تعلیم والا نہیں بنائیں گے، اپنے بچوں کو عالم، فاضل، مفتی، ڈاکٹر، انجینئر اور جج، وکیل نہیں بنائیں گے، یہ دنیا ہمیں روکتے ہوئے آگے بڑھ جائے گی۔ ہم چلاتے رہیں گے، ہماری آواز کو کوئی سننے والا نہیں ہے۔ آپ دیکھ رہے ہو۔ اس لیے میں زیادہ کچھ نہ کہہ کر کے، باتیں تو بہت ہیں، لیکن یہی میں کہنا چاہوں گا کہ ہم علم کے جو بھی راستے ہیں ہم ان کو ہموار کریں، علماء کی قدر کریں، ڈاکٹر کی قدر کریں، انجینئر کی قدر کریں، ان کی تربیت کو اچھے انداز میں کریں، ان کے ذہن کو اسلامی ذہن بنائیں، اور تاکہ اور یہ ٹارگٹ بنائیں کہ ہر سال میں ہمیں 10,000 وکیل کو ہمیں عدالتوں کے اندر بھیجنا ہے۔ سال کے اندر ہمیں سینکڑوں آئی ٹی افسر کو ہمیں تیار کرنا ہے، IAS افسروں کو ہمیں تیار کرنا ہے۔ جب تک بڑے بڑے پوسٹوں پر ہمارے آدمی نہیں ہوں گے، مسلمان نہیں ہوں گے، ایمان والے نہیں ہوں گے، اللہ کی قسم آپ کچھ نہیں کر پاؤ گے، کچھ نہیں کر پاؤ۔ جب تک دوسروں کے پیچھے چلنے والے آپ بنو گے، آپ کچھ نہیں کر سکتے ہو۔ ابھی تو یہ شروعات ہے، ابھی یہ شروعات ہے، نہ جانے کتنے پلان ہیں، اس کے پیچھے منصوبے ہیں، لیکن ہم ہیں کہ خواب غفلت میں مست ہیں، عیش کی زندگی گزار رہے ہیں، کما رہے ہیں، بلڈنگیں بنا رہے ہیں، حویلیاں تعمیر کر رہے ہیں، شاندار گاڑیوں سے چل رہے ہیں، ہمارے بچے اچھے سے اچھے لباس اور عمدہ سے عمدہ موبائل استعمال کر رہے ہیں۔ کیا کمی ہے ہم کو؟ اگر یہی ساری زندگی ہے تو مست رہو، مست رہو۔ لیکن اگر چاہتے ہو کہ ہم ایمان والے بن کر کے، اسلام والے بن کر کے زندگی گزاریں، تو پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن کریم کو پڑھیں، قرآن کریم میں تدبر اور غور و فکر حاصل کریں، اور قرآن والے بنیں، سائنس والے بنیں، ڈاکٹر بنیں، انجینئر بنیں، جرنلسٹ بنیں، صحافی بنیں، میڈیا والے بنیں، میڈیا پر قبضہ کریں۔ ہمارا کوئی پکڑ نہیں ہے۔ آج ہم دوسروں کی خبریں سنتے ہیں، جانتے ہیں کہ سب جھوٹی خبریں ہیں، پھر بھی مجبور ہیں سننے کے لیے۔ ہمارے پاس کوئی میڈیا نہیں، کوئی ذرائع ابلاغ نہیں۔ کیا کریں گے ہم؟ جو بھی بات ہے، ہماری سچی باتیں لوگوں تک نہیں پہنچتی ہیں، اور تمام جھوٹی باتیں ہم سننے کے لیے مجبور ہیں۔ آخر ہمارے آدمی کیوں نہیں میڈیا میں ہیں؟ کوئی ہمارے پاس ذرائع نہیں، پھر کیا ہوگا؟ امید کیا کرتے ہیں ہم؟ پھر وہی ہوگا، انصاف کی امید عدالت سے نہ رکھنا۔ اس دور میں قاتل کی سزا کوئی نہیں ہے۔